वेलकम बैक जनाब। इलेक्शन 2024 मेट्रो वन न्यूज़ की खसूसी ट्रांसमिशन में हम आपके साथ मौजूद हैं और डॉक्टर बुलंद इकबाल साहब हमारे साथ हैं। इसके साथ ही साथ अभी हमें ज्वाइन किया है फारूक डाडी साहब ने और खतीजा राठौर भी हमारे साथ हैं। और जिस तरह से इलेक्शन की कंपेन हमारी चल रही थी, ट्रांसमिशंस चल रही थी, कंपेन नहीं कहना चाहिए, हम तो कहते कहते भी कंपेन पे आ गए डॉक्टर साहब, लेकिन ट्रांसमिशन जिस तरह से हमारी चल रही थी, कैंपेन चला रही थी, बिल्कुल ऐसा ही है। और मुझे तो लगता है कि खतीजा भी जो है वो कंपेन चला रही थी, वो जिस तरह से प्रोग्राम्स कर रही थी, आउटडोर शोज बहुत जबरदस्त जाहिर सी बात है। हाँ, मुश्किल जो इनका शो आ रहा था। खदीजा, सबसे पहले आपको खुशामदीद कहना चाहेंगे, मुझे बताइए कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका बाहर जाके आउटडोर हलकों में जाके कवर करना? तो सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर सना, डॉक्टर बुलंद। और क्योंकि हम जब फील्ड में काम करते हैं तो थोड़ा टफ टाइम तो हमें मिलता है। ये स्टूडियो की बात अलग होती है, फील्ड की बात अलग होती है, लेकिन जब हम वोटर से मैंने बात की, कैंडिडेट से मैंने बात की, तो मंशूर सब ने मुझे बहुत अपना अच्छा बताया और सब ने यही कहा कि हम सीवरेज के मसाइल को हल कर देंगे, गैस का बहरान ख़त्म कर देंगे, बिजली का बहरान ख़त्म कर देंगे, अशिया खुर्दनोश की कीमतों में कमी लेकर आएंगे। तो मैं अपने कैंडिडेट से हर बार यही बात करती थी कि जब कैंपेन चलाई जाती है तो आपको एक अच्छा खासा बड़ा मंशूर होता है और उसमें ये आप कहते हैं कि हम तमाम मसले हल कर देंगे। वंस आपको सीट मिल जाती है, फिर उसके बाद ना आप अपने दफातर में नजर आते हैं, ना आप अपने हलकों में नजर आते हैं, ना आप अपने हलकों के। ये आप तमाम पार्टीज के लिए बात मैं तमाम कोई पार्टी कोई कैंडिडेट आपको बेहतर लगा? सर, एमक्यूएम के जो यंग कैंडिडेट हैं उनसे मुझे थोड़ी उम्मीद थी कि वो कुछ बेहतर कर सकें। और पीपल्स पार्टी ने भी ज्यादातर टिकट्स यंग कैंडिडेट्स को दिए हैं। देखिए, बिल्कुल पीपल्स पार्टी फैजान रावत से मुलाकात रही, मोहम्मद हसन से मुलाकात रही, बाकी साहब से मेरी मुलाकात रही है, बिल्कुल रही है। और जब मैंने उनसे बात की तो मैंने कहा सबसे पहले आप क्या काम करेंगे? तो उन्होंने कहा खतीजा मैं तालीम के ऊपर काम करूंगा। एक अच्छा इनिशिएटिव है, लेकिन वो एक चीज काफी ट्रेंड कर रही थी डॉक्टर साहब, वो ये कि 3 फरवरी को जो बारिश हुई कराची में, तो उस पर मैंने सोशल मीडिया पे पोस्ट किया था कि 3 फरवरी के हालात देख के 8 फरवरी को अपना वोट दी। अच्छा, वोट कास्ट किया आपने? जी वोट। लेकिन आपका जो निशान है वो उल्टे हाथ पे लगा हुआ है, खवातीन का निशान सीधे हाथ पे लगता है। मुझे नहीं, सबका ही सीधे हाथ पे लगा रहे हैं। नहीं, वैसे जो मर्दों का अंगूठा और निशान जो वो उल्टे हाथ का, इस पे स्टैंप लगी थी और इस पे वो बिल्कुल ऐसे ही था। इस पे स्टैंप थी और इस पे निशान, मतलब निशान लगाने वालों ने मर्दों को लेफ्टी कर दिया कुछ मेरे ख्याल में कुछ वो हुआ है। चलें ठीक, क्योंकि बहुत से ऐसे भी लोग हैं ना जो सेल्फी बनाने के लिए मार्केट से निशान लगा के सेल्फी बनाया, बहुत लोगों ने किया। वोट डालने गए नहीं गए, मुझे एक कॉल भी निशान लगा के सेल्फी जरूर ली। मुझे एक कॉल पे, खतीजा आपका अंगूठा मेरे अंगूठे से मैच कर रहा है, मुझे एक सेल्फी लेके दे दें, मुझे पोस्ट करनी, मैं नाम नहीं लूंगी उनका, उन्होंने मुझे कहा भी है। किसी मर्द ने बोला आपको? एक लेडी थी। अच्छा, लेडी ने बोला। अच्छा, और वो भी सहाफी ही है, मजे की बात है। तो फिर आपने दे दिया उनको अपने? मैं तो ट्रांसमिशन में बिजी थी, दे नहीं सकी घर जाके। चलिए ठीक है। फारूक डाडी साहब क्या कहते हैं इलेक्शन के बारे में? मोबाइल फोन बंद हो गए, रिजल्ट्स आ रहे हैं, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीतते नजर आ रहे हैं, लीड पे हैं, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह करके आज इलेक्शन हो ही गए। मैं तो बड़ा नाउम्मीद था कि शायद ये इलेक्शन ना हो, लेकिन ये है कि चले ये इलेक्शन हो गए। लेकिन इस इलेक्शन में और पिछले जितने भी इलेक्शन हुए उसमें कोई फ़र्क मुझे नज़र नहीं आया। सिर्फ फ़र्क नज़र ये आया कि आज का ये वही पहला इलेक्शन था जिसमें कि इंटरनेट और टेलीफोन वगैरह बंद कर दिए गए थे, जिसकी कोई सेंस मुझे समझ में नहीं आई। तो एनीवे, बहरहाल मैं तो क्लिफ्टन पे मैंने अपना वोट कास्ट किया और मैंने दूसरे भी इलाकों में सब जगह दौरा किया, तो मुझे हर जगह एक पुरअमन तरीका नज़र आया। और 2-3 दिन पहले ब्रिगेडियर हारिस से मेरी मुलाकात हुई थी, तो उन्होंने कहा बेफिक्र हो, हमने पूरे फुल प्रूफ इंतजाम किए हैं सिक्योरिटी के, और इंशाअल्लाह ताला आप देखें बिल्कुल स्मूथली हर चीज़ होगी। इलेक्शन में आपने कहा मुझे फ़र्क नहीं नज़र आया, क्या मतलब आपका फ़र्क नहीं? किस टाइप के इलेक्शन होते हैं फिर पाकिस्तान? ये इलेक्शन वैसे ही है जो कि अगर परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हुए, पहले इससे पहले होते रहे। सिर्फ एक इलेक्शन, तो 1970 का एक वाइड इलेक्शन है जो कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट था। आज भी अगर सोशल मीडिया, आज भी अगर आप सोशल मीडिया को उठा के देखें तो बहुत सारे, मैं पूरे पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, बहुत सारे हलकों के अंदर बहुत सारी चीज़ें हुई है। तो बहरहाल अब ये फिर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स लीड कैसे ले रहे हैं? अगर इलेक्शन आप कहते हैं शफाफ आपके ख्याल में नहीं हुए हैं मुबैना तौर पे, बहुत बड़ा स्टेटमेंट आप दे रहे हैं, तो फिर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हम 114 इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स लीड लेते इस वक्त नजर आ रहे हैं अच्छे ट्रेंड के साथ,
اگر تو جیسا کہا جا رہا تھا کہ جی پاکستان مسلم لیگ نون کو فیور کی جائے گی, اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے, نواز شریف کو لانا چاہتی ہے, پھر یہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کیسے لیڈ لے رہے ہیں سر؟ دیکھیں ابھی بھی اگر آپ دیکھ لیں ڈاکٹر یاسمین راشد کے حلقے پہ سر وہ لیڈ لے رہی ہے, وہ لیڈ ابھی نہیں لے رہی ہے سر, اب لینا شروع ہو گئی, اب لینا شروع ہو گئی ہوگی. اس وقت جو اولین ہوا ہے کہ شریف فیملی کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو کسی طرح لے کے آنا, جس طرح وہ ووٹ لے رہے ہیں کم از کم میں تو اس سے مطمئن نہیں ہوں, ٹھیک ہے, کیونکہ ان کی جو لاہور کے اندر جو پذیرائی ہوئی ہے اور جس طرح ان کو ویلکم کیا گیا ہے یا جو بھی ہے وہ رسپانس نہیں تھا جو رسپانس ہمیں ووٹوں کی شکل میں نظر آ رہا ہے. تو اینی وے بہرحال جو کچھ بھی ہوا لنگڑا لولا کیسا بھی کہو, خواجہ محمد آصف جو ہیں وہ سب 5883 ووٹس پہ ہیں, جبکہ ان کے مقابلے میں آزاد آپ سمجھتے ہیں پی ٹی آئی بیک کینڈیڈیٹس ہیں, ہاں وہ ریحانہ ڈار جو صاحبہ ہیں وہ 7330 ووٹ پہ لیڈ ہے سر. اب اسی طرح ہم اگر مزید بھی بات کرتے جائیں تو بہت ساری ایسی جگہیں, اب محمد نواز شریف صاحب جو کہ مانسیرہ سے جو الیکشن لڑ رہے ہیں, 2 جگہ 2 سیٹ سے الیکشن لڑ رہے ہیں, مانسیرہ کی سیٹ پہ شہزادہ محمد گستاف خان صاحب ہیں, ٹھیک ہے, جو کہ آزاد کینڈیڈیٹ ہیں, پی ٹی آئی بیکڈ ہیں, لوکل کینڈیڈیٹ ہیں, 7332 ووٹس کے ساتھ وہ آگے ہیں. نواز شریف صاحب 4284 ووٹس پہ. آپ سمجھتے ہیں یہ لیڈ رات تک ختم ہو جائے گی؟ دیکھیں ابھی تو ہم قبل از وقت کچھ کہہ نہیں سکتے کیونکہ ہمارا سسٹم کچھ ایسا ہے کہ کبھی کچھ بھی ہو سکتا. آپ نے پچھلے 2018 کے الیکشن میں خواجہ آصف کا سنا ہوگا کہ جب وہ ہار رہے تھے تو انہوں نے فون کیا اور ان کی جیت میں بدل گئے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب میں جو خاص ایک بڑا ایک حیران کو نتیجہ جو میں دیکھ رہا تھا اب سے کوئی 1 گھنٹے پہلے کہ یہ جو تاڑل کے علاقے میں ہمارے جو ہے بلاول بھٹو وہ ڈبل سے زیادہ لیڈ لے رہے تھے لاہور میں. تو ظاہر بات ہے کہ وہ ایک چیز جو تھی وہ بڑی ایک حیران کن رہی کہ یقیناً پیپلز پارٹی کا وہ اثر اور رسوخ پنجاب میں اب نہیں ہے جو ان کا سن ہے. اب انہوں نے ابھی اپنی اچھی کمپین بھی چلائی بلاول نے, اور یقیناً ہو سکتا ہے کہ یہ اس کا رزلٹ ہو, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھی بات ہے کہ ینگ لوگ جب آگے آئیں گے تو اس کے نتائج بھی اچھے ہوں گے. ٹھیک. اچھا سر, کیا خیال ہے آپ کا, پاکستان پیپلز پارٹی کا مین فوکس سندھ زیادہ رہا ہے, وہ کہ انہوں نے پورے پاکستان میں کیمپین کی, اگر سندھ سے پاکستان پیپلز پارٹی حکومت بنا لیتی ہے تو اپنا گول تو اچیو کر لے گی. 18ویں ترمیم کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی ہمیں سندھ میں زیادہ انٹرسٹڈ نظر آتی ہے بنسبت پورے پاکستان کے. نہیں, ایسا نہیں ہے. بعض اوقات جو سسٹم سے جن لوگوں کو باہر کرنا ہوتا ہے وہ باہر کر کے رہتے ہیں. تو پنجاب میں بھی کچھ تو زرداری صاحب کی دور حکومت میں پنجاب پہ خاص طور پہ توجہ نہیں دی گئی, جس سے ان کا ووٹر پیچھے ہوا. ہمیں تاریخ میں بھی یاد رکھنا چاہیے, بھٹو صاحب کے زمانے میں پنجاب میں 70% جو ہے وہ سیٹیں ان کی تھیں, پیپلز پارٹی کی تھیں. پھر بے نظیر بھٹو صاحبہ کے دور میں 30% رہیں. اس کے بعد جو ہے زرداری صاحب کے زمانے میں جو ہے دور میں وہ 7% رہ گئیں. لیکن اس دفعہ جو ہم کمپین دیکھ رہے ہیں خاص طور پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کافی تگڑی کمپین چلائی ہے, اور میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ سب سے زیادہ مین فوکس جو لیڈر ہمیں گراؤنڈ میں نظر آیا سب سے پہلے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نظر آئے. اچھا, اس میں ایک چیز کامن ہے ڈاکٹر صاحب کہ جس طرح سے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے ہم کہتے ہیں کہ ان کے نعرے باتیں ان کے نیریٹو کی طرف ایک نوجوان لبکہ تھا اور ان کو ایک پذیرائی ملی تھی. بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی ہمیں گراؤنڈ میں کم و بیش اسی طرح سے نظر آتے ہیں. لیکن یہ ضرور بات ہے کہ پیپلز پارٹی کا جو پیچھے کے ادوار رہے ہیں اس میں لوگوں کو, عوام کو شکایات ضرور ہیں ان سے, لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب کی صورت میں ایسا لگتا ہے کہ نوجوان پھر سے ان کی طرف اٹریکٹ ہوا ہے. تو ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ پنجاب میں بھی اب ان کا کچھ بیک ہوں گے. لیکن ایک اور چیز ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ کچھ دنوں پہلے زرداری صاحب سے ایک انٹرویو لیا گیا اور ان سے کہا گیا کہ جناب آپ 30% سیٹس دیکھتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ 30% سیٹس جو ہیں وہ تو بڑی امبیشس ہو جائیں گی, یہ تو بڑی بات ہو جائے گی. تو ان کی بات کو ہم رد نہیں کر سکتے, لیکن اس کے باوجود پوزیشن جو ہے وہ استحکام ہے پوزیشن میں. اچھا, یہاں میں ایک نتیجہ شیئر کرنا چاہوں گا. شرجیل انعام میمن صاحب کا جو نتیجہ ہے اس وقت جو میرے پاس جن ذرائع سے نتیجہ آیا ہے, PS 61 کا رزلٹ ہے. 58 پولنگ اسٹیشنز کا رزلٹ اب تک آ چکا ہے, اور اس میں جو ہے شرجیل انعام میمن جو ہے وہ 32,478 ووٹس کے ساتھ لیڈ کر رہے ہیں. ان کے مقابلے میں سعید تالپور صاحب جو ہیں
وہ صرف 5297 ووٹ حاصل کر چکے ہیں، یعنی ایک تقریباً یہ 27,000 ووٹوں کی برتری جو ہے شرجیل میمن کو حاصل ہے۔ PS 58 پولنگ اسٹیشنز کا نتیجہ آ چکا ہے، اور یہ غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ ہے جو ہم شیئر کریں۔ خدیجہ آپ کیا کہتی ہیں، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اسٹرانگ ہولڈ ہے سندھ میں، کیا سمجھتی ہیں کتنی سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی حاصل کر پائے گی سندھ سے؟ ڈاکٹر صاحب اس کے سوال کے جواب سے پہلے میں ایک چیز یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم نے تمام الیکشن دیکھے، ہم نے 2013 کے دیکھے، 2018 کے دیکھے، اور اس سے پہلے کے بھی الیکشن دیکھے، لیکن جو کتنے الیکشن ٹوٹل دیکھے؟ جی میں بھی سوال پوچھنے والی میں نے پہلے تو خدیجہ اس پہ بتائیں گے تیسرے الیکشن ہے آپ کی ہوش سنبھالنے کے بعد آپ لگا الیکشن میں عمر کا اندازہ نہیں، لیکن میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے اپنے ہوش میں اور سیاسی شعور رکھتے ہوئے اب تک کتنے الیکشن دیکھے ہوں گے؟ میں سیریسلی سوال کر رہا ہوں آپ سے۔ 3 2013 سے پہلے کہ آپ نے کوئی 2008 کے الیکشن؟ ہاں 2013 کے تو مجھے بہت اچھی طریقے سے یاد ہے، 2008 کے دھندلے سے یاد ہے، لیکن 2013 کے اس لیے زیادہ یاد ہے کیونکہ میں خود پہلی دفعہ ووٹ دینے گئی تھی، اور اس سے زیادہ ڈیپ ہم نہیں جائیں گے کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ کوئی میری عمر کے بارے میں 2013 میں کم از کم آپ 18 سال کی تو ہوں گی، اس حساب سے بھی 18+ ٹرینڈ کر لیتے ہیں۔ تو اب سلسلہ کچھ ایسے کہ میں اگر 2024 کے الیکشن کی بات کروں ڈاکٹر صاحب، تو بدترین الیکشن ہیں یہ دیکھنے میں آئے 2024 کے۔ کیوں وجہ؟ موبائل فون بند ہونے کی وجہ سے؟ بالکل، دیکھیں آپ مجھے یہ بتائیں کہ ٹیررسٹ اٹیک کیا پہلے پاکستان میں نہیں ہوئے؟ کہ پاکستان پہلے دہشت گردی کے مسئلے سے 2-4 نہیں تھا؟ پہلے بھی تھا، بلاسٹ بھی ہوئے، 28 لوگ جہاں بھاگ ہوئے ہیں۔ دیکھیں، اور پاکستان کی روایت ہے کہ ہر سیکیورٹی کے مسئلے پہ چاہے وہ محرم ہو یا وہ کوئی اور میں یہ سمجھتی ہوں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، فون بند کیے جاتے لیکن یہ ہیں۔ پہلی دفعہ ایسا ہوا اس الیکشن میں کہ موبائل فون جو ہے وہ بند کر دیے گئے تھے۔ اگر آپ رات میں انفارم کر دیتے، کیونکہ جب میری کئی لوگوں سے بات ہوئی انہوں نے کہا کہ صبح کے وقت جب ہم نے A300 پہ میسج کیا یہ جاننے کے لیے کہ ہمارا پولنگ اسٹیشن کون سا ہے، تو اس میں ہمیں دشواری محسوس ہوئی جس کی وجہ سے ووٹرز کو بہت پریشانی ہوئی۔ اگر آپ رات میں ہی یہ بات کنفرم کر دیتے کہ ہم نیٹ ورک بند کرنے جا رہے ہیں تو یہ دشواری نہ ہوتی، ایک چیز۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی، دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں کافی اچھی اور کافی برتری حاصل کر سکتی ہے۔ JDA کی جانب سے تھوڑا ٹف ٹائم دیکھنے میں آیا ہے، لیکن جو اگر میں بات کروں پیپلز پارٹی کے جو سینئر یہ اعلیٰ قیادت ہے، چاہے وہ سعید غنی صاحب ہوں، شرجیل میمن صاحب ہو، عبدالباری پتافی صاحب ہو، ساجد ڈوکیو صاحب ہو، یہ لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دو جو آپ صرف GDA کو جو ہے وہ مخالف سمجھتی ہیں؟ آپ کے خیال میں JUIF کی کیا پوزیشن ہے سندھ میں؟ دیکھیں ایز سچ تو نہیں ہے، میں یہ یا انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ جو ہے؟ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ جو ہے وہ وقت آنے پہ بتائیں گے کہ وہ کس کے ساتھ ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں جیکب آباد میں بڑا ٹف مقابلہ ہے۔ میں خود ریلی کے ساتھ گیا اور کشمور سے آگے جب ہم چلے تو ہم نے ویسے بھی سندھ میں شکارپور سے لے کے اور جیکب آباد تک بہت جگہوں پہ JUIF کے بڑے جھنڈے دیکھے، بڑے کیمپس دیکھے۔ اس کے علاوہ میاں محمد سومرو جو آزاد کینڈیڈیٹ کے طور پر لڑ رہے ہیں، وہ اعجاز جاکرانی صاحب کو بڑا ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے نتائج کیا آتے ہیں۔ بالکل، دیکھیں GDA اور پیپلز پارٹی اگر میں انٹیریئر سندھ کی بات کروں تو ٹف ٹائم دے سکتی ہے، لیکن ایز سچ نہیں، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ میں برتری حاصل کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ خصوصاً اگر ہم کراچی کی بات کریں تو آزاد امیدوار جو ہے ان کو بھی برتری حاصل ہے، MQM کو بھی برتری حاصل ہے، لیکن کیونکہ غیر رقمی غیر سرکاری کراچی میں آپ کیا سمجھتے ہیں سب سے زیادہ سیٹیں کون لے گا؟ پاکستان پیپلز پارٹی MQM، لیکن جماعت اسلامی ٹف ٹائم دے سکتی ہے۔ آپ مجھے ایک جماعت بتائیں نا کہ سب سے زیادہ سیٹیں کون لے گا، MQM یا پاکستان پیپلز پارٹی یا انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس؟ پاکستان پیپلز پارٹی۔ اچھا، آپ سمجھتے ہیں کراچی سے بھی سیٹیں جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو؟ دیکھیں بلاول صاحب نے کیمپین ایک تو اپنی بہت زبردست کی ہے، اور دوسری بات یہ کہ جو یوتھ چاہتی ہے کہ ہمارا جو پرائم منسٹر ہو وہ ایک نوجوان ہو تاکہ ہمارے ملک کے مسئلے حل کر سکے۔ لیکن اس پر جو ٹرینڈز نظر آ رہے ہیں، یہ جو لیڈز ہمیں نظر آ رہی ہیں، اس کے حساب سے تو اب تقریباً 120 سیٹوں پہ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں، 44 سے 47 پہ PMLN ہے، اور 28 سیٹوں پہ پیپلز پارٹی میں نظر آ رہی ہے لیڈ لیتی ہوئی۔ یہ میں بات کر رہا ہوں ٹرینڈز کی، ٹھیک ہے نا؟ یہ ضروری نہیں ہے یہ 125 اب سیٹوں پہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس PTI۔ دیکھیے اب یہ بھی ہمیں نہیں پتا کہ جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں وہ آخر کس کی گود میں جاتے ہیں، یہ بھی ہمیں نہیں پتا، کیونکہ اگر میں بات کروں آصف علی زرداری صاحب کی تو وہ سیاست میں اتنے ماہر ہیں کہ شاید ہی پاکستان کی ہسٹری میں کوئی ایسا سیاستدان آیا ہو۔ تو لیکن ڈاڈی صاحب مجھے بتائیے گا کہ ایسے PTI کینڈیڈیٹس جن کا کہ ٹکٹ جمع ہوا ہے PTI کا، الیکشن سمبل نہیں ملا، بلے کا نشان نہ ملنا ایک اور بات ہے، لیکن پارٹی کی رجسٹریشن اب بھی ہے، پارٹی کی رجسٹریشن ختم نہیں ہوئی ہے۔ آپ PTI کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ پارٹی جو ہے نا وہ ختم ہو گئی یا اس کی رجسٹریشن نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ بھی PTI ایز اے پارٹی رجسٹرڈ ضرور ہے۔ یہ اور بات ہے کہ ان کو الیکشن، کیونکہ انہوں نے اپنا انٹرا پارٹی الیکشن صحیح نہیں کرائے تھے، اس لیے ان کو الیکشن کے لیے سمبل الاٹ نہیں کیا گیا۔ دیکھیں ہمارے جتنے ماہر قانون ہیں، قانون دان ہیں، ان کا کہنا یہی تھا کہ
बेशक इनसे बदला ले लिया गया है, वो एक पार्टी के तौर पे मौजूद है और उन्हें वो रिजर्व सीट्स भी मिलेंगी। हाँ, ये आप अगर बस कुछ चीजें पिटिशन जो है ना वो पेंडिंग हैं, जिसमें एक ये भी पिटिशन थी कि इनको आजाद उम्मीदवार ना लिखा जाए, चाहे सिंबल अलग अलग हो, लेकिन पीटीआई को उम्मीदवार लिखा जाए, लेकिन इस पर कोई फैसला नहीं आया। तो देखिए वो फैसले तो अभी इलेक्शन के बाद आना शुरू होंगे। जब अभी ये आपके इद्दत के कहो या तलाक के कहो या तोशा खाना के कहो, फैसले तो आ चुके हैं सर, कितनी सजाएं हो चुकी हैं, लेकिन वो तो लोअर कोर्ट्स के है ना। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसले बाकी है। आप समझते हैं वो फैसले मुख्तलिफ होंगे लोअर कोर्ट से? हमारा सिस्टम जो है, तो अगर काश हमारे जो ज्यूरिस्ट हैं वो अगर इतने खुद मुख्तार होते तो शायद हमारी अदालतें 130वें नंबर पे ना होती और हमारी दुनिया में जगहसाई ना होती कि पाकिस्तान की अदालतें यहाँ रूल ऑफ लॉ नहीं है, फला नहीं है। तो जाहिर होता है इन चीज़ों से आपके यहाँ लोग इन्वेस्टमेंट करने से भी इज्तनाब करते हैं कि खुदा ना खास्ता अगर कोई इन्वेस्टमेंट करता है और उसको 342 के तहत डिफेंस का भी हक ना मिले तो वो कहाँ जाएगा अपना सरमाया लेने। ठीक है। अच्छा सना, अब हम जो देख रहे हैं लेटेस्ट ट्रेंड्स, उसमें एमक्यूएम पाकिस्तान जो है 9 सीटों के साथ बढ़तरी हासिल कर रही है। अब एमक्यूएम का मतलब है कराची, तो इसका मतलब ये है कि हम ये कह सकते हैं कि कराची से 10-12 सीटें एमक्यूएम ले सकती है। जी, कराची से तो हम कह सकते हैं कि एमक्यूएम जो है वो सीट्स ले सकती है, लेकिन एक और चीज़ है डॉक्टर साहब, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो जहाँ नहीं, मेरी इजाज़त की जरूरत नहीं है। आप हम यहाँ सब बैठे हुए डिस्कशन कर रहे हैं, तो किसी को किसी इजाज़त लेने की जरूरत नहीं है। नहीं, प्रोग्राम आप लीड कर रहे हैं। मैं आप लोगों के पीछे तिफले मकतब हूँ, तो सीख रहा हूँ आप लोगों से प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया सर, ऑन एयर। अच्छा जनाब, ये जहाँ पे सोशल मीडिया की बात की गई थी, ये जो ट्रेंड्स हम देख रहे हैं स्पेशली सोशल मीडिया पे, तो वो कुछ देर पहले हमने प्रोग्राम में डिस्कस किया था। जिन लोगों ने हमें ज्वाइन किया है उनको मैं बताती चलूँ कि हमारे यहाँ चूँकि लिटरेसी रेट कम है और चीज़ें बहुत गलत इतलात भी बाहर आती हैं, तो हम अभी जैसे ही हमने देखा कि इंटरनेट सर्विसेज बहाल होना शुरू हुई हैं, तो अब हम सोशल मीडिया पे जो चीज़ें ट्रेंड देख रहे हैं, और वो कुछ चीज़ें याद रखिएगा नाजरीन को मैं बताती चलूँ कि वो ग्राफिक्स होके भी आपके सामने आ रही हैं। ज़रूरी नहीं है कि वही सब कुछ हो, बाद में अगर नताइज कुछ और होते हैं तो ऐसा ना हो कि आप पूरे निज़ाम को ही चैलेंज कर दें। इस बात का ख्याल रखिए कि ग्राफिक्स के ज़रिए भी आप लोगों को जो फिगर्स दिखाए जा रहे हैं वो भी रॉन्ग हो सकते हैं। दूसरी बात ये है कि जहाँ तक कराची के वोटर की बात है, कराची को मैं खुद नहीं समझ सकी अभी तक कि यहाँ पे कौन सी पार्टी लीड कर सकेगी, क्या नहीं होगी। जहाँ तक एमक्यूएम की कैंपेन्स की बात है या एमक्यूएम की बढ़तरी की बात है, मुझे सॉरी लेकिन एमक्यूएम की मुझे कोई ऐसा कैंपेन मुझे कराची में नजर नहीं आई है जिस तरह से उसको करना चाहिए। जी, एमक्यूएम ने काम नहीं किया इस तरह से जिस तरह से उसको करना चाहिए था। ऐसा लगता था कि जो सीट एडजस्टमेंट उनकी हो गई है, उनको यकीन दहानी हो गई है। और वही बात है कि एक पार्टी तकरीबन 40 साल की होने आई है, तो वो 40 साल में बड़ी मेच्योर हो चुकी है, उनको ये पता है होना कुछ भी नहीं है, सीट एडजस्टमेंट हो चुकी है, तो उनको उतना ही खेलना था जितना वो खेल सकते थे। तो पहले ही उन्हें पता है कि कौन कौन सा हल्का उनका है, कौन से हल्के में उन्हें आना है। इससे ज़्यादा वो चाहते भी नहीं है, क्योंकि आपको ज़्यादा कराची की सियासत के हवाले से इल्म है कि उन्हें ज़्यादातर वजारत इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। आपसे जानना चाहूँगा खदीजा, प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई जमात इस्लामी कराची के अमीर हाफिज नईम की जानिब से, उन्होंने कहा जी अब पोलिंग स्टेशंस को जो है एमक्यूएम के हाथ में दे रहे हैं और अब नताइज के तब्दील होने का सिलसिला शुरू। आप समझती हैं कि क्या इस किस्म की कोई चीज़ आजकल के दौर में हो सकती है, जबकि अब चाहे इंटरनेट ना भी चल रहा हो, लोगों के पास मोबाइल हैं, कैमरे मौजूद हैं, तो कोई भी चीज़ अगर इस तरीके से डॉक्यूमेंट हो जाएगी। डॉक्टर साहब, आपको वो दौर तो याद है, क्योंकि आप मेरे सीनियर हैं, तो आप ज़्यादा मुझे करेक्शन कर सकते हैं। सीनियर हैं आप मेरे। आपको वो दौर भी याद है कि वो अफराद जो घर पे सो रहे होते थे, उनका वोट कास्ट हो जाता था, उन्हें पोलिंग स्टेशन जाने की जरूरत नहीं पड़ती थी। तो वो भी एक दौर था और ये भी एक दौर है। वो कहते हैं कि वो लोग अगर घर से निकल के वोट डालने जाते भी तो वो उसी को वोट देते जिसके जो उनका वोट कास्ट हुआ था। अब आप और कोई चॉइस नहीं थी उनके पास किसी और को वोट देने की। ठीक है, आप घर पे सोते रहते थे और आपका वोट डल जाता था, तो वो भी एक दौर है और ये भी एक दौर है, और यहाँ पे भी धांधली हो सकती है और बिल्कुल होती है। और हाफिज नईम रहमान साहब ने पहली दफा ये धांधली का लफ्ज नहीं लिया है। अगर आप बल्दियाती इलेक्शन उठा कर देखें तो उन्होंने तो कहा कि हम इस मेयर के इलेक्शन को ही नहीं मानते, हम मुर्तजा वहाब साहब को ही नहीं मानते, वो तो वहां के भी रिजल्ट को एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। और रही बात एमक्यूएम की, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, बल्कि आपको खुद भी पता होगा कि एमक्यूएम ने सिलेक्शन कैंपेन में क्या कुछ नहीं खोया। यूसी चेयरमैन शहीद हो गए और अभी कुछ ऐसी इतलात मौसूल हो रही थी, लेकिन बाद में पता चला कि वो फेक इतलात हैं कि फारूक सत्तार साहब पे भी हमला हो गया है, इनके कैंडिडेट पे भी हमला हो गया है, वो फेक इतलात है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वो हमला किया, इनकी
की कैंडिडेट हैं उन पे भी हमला हुआ है। अरशद साहब मेरा ख्याल से उन पे भी हमले की इत्तलात जो है वो मौसूल हो रही थी और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है उनके कारकुनों ने हम पे अच्छा, हमला किया है। 123 से लाहौर 7 की ये सीट है, इसमें मियां शहबाज शरीफ भी हमें जो सोर्सेज बता रही हैं गैर सरकारी नताइज 11,659 वोट्स के साथ दूसरे नंबर पे हैं। इनके मुकाबले में अफजाल अजीम जो उम्मीदवार हैं वो 12,075 वोटों के साथ ये भी लीड कर रहे हैं। ये आज़ाद उम्मीदवार जी आज़ाद उम्मीदवार, आज़ाद का मतलब पीटीआई। PTI। तो क्या कहते हैं सर, आप तो कह रहे हैं कि इलेक्शन शफाफ नहीं है, यहाँ तो जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो तो बिल्कुल डिफरेंट नजर आ रहे हैं। देखिए मुझे ये आप नाराज लगते हैं। नहीं जी बिल्कुल ये नाराज। अच्छा एक दफा तो मैंने कहा सर आप खुल के ऐलान कर दें आपकी जो है ना हमदर्दियां का है। 1977 में मैंने पहली बार मैं एलिजिबल हुआ था वोट का, वो दिन और आज तक मैंने चाहे काउंसिलर का इलेक्शन हो चाहे नेशनल इलेक्शन हो, कोई इलेक्शन मैंने नहीं छोड़ा, हर एक पे वोट डाला। यहाँ तक कि ज़ियाउल हक का जो रेफरेंडम जो खुद साख्ता था, पता उसमें क्या लिखा हुआ था? मैं इस्लामी निज़ाम चाहते हैं, मैं इस्लामी निज़ाम चाहता हूँ इस मुल्क में, ये वो। तो उसके ऊपर मुझे जो लिखना था, बेशक वो वोट ज़ाया हो, वो मैंने भी अपनी तहरीर लिख दी। अच्छा, जो भी कुछ था। लेफ्टिस्ट रहे हैं आप, इसका मतलब? नहीं, लेफ्टिस्ट की नहीं, मैं हमेशा से एक पॉजिटिव माइंडसेट का बंदा रहा हूँ। सर आपके दिए हुए वोट में कितनी दफा पार्टियां जीती हैं जिनको आपने वोट दिया? मैं बताता हूँ। हाँ। मैंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी वोट दिया, वो जीत गए, ठीक है। मैंने खुशबख्श शुजात को उनकी ज़ाती हैसियत पे वोट दिया था। उन्होंने मुझे कहा कि फारूक भाई मुझे आपकी सपोर्ट चाहिए। यानी डिफेंस में वोट है आपका? मकसद हाँ, मेरा क्लिफ्टन में। ठीक। तो उन्होंने मुझे कहा कि फारूक भाई मैं उस वक्त बॉम्बे, आपने इख्तियार बेग को क्यों नहीं वोट दिया? मैं बता रहा हूँ। तो मुझे उन्होंने कहा कि फारूक भाई मुझे आपकी सपोर्ट चाहिए और आपका, तो मैंने कहा भाभी कि ठीक है, आपके सामने कंटेस्ट कौन कर रहा है? बोला इख्तियार बेग। मैंने कहा ठीक है, फिर मेरी सपोर्ट आपको, लेकिन आपकी पार्टी से मेरा कोई ताल्लुक नहीं होगा, ये जाती बुनियाद। आपने पर्सनल दुश्मनी की बुनियाद पे हमारा चूंकि भाभी को वोट दे दिया, अपनी एक दोस्तियां, मैं किसी पार्टी में था नहीं। हाँ। तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा था। फिर जब कराची उन्होंने पूछा कि फारूक आपने मुझसे ये क्यों पूछा कि आपके सामने कौन है? मैंने कहा इसलिए कि अगर फौजिया वहाब आपके सामने होती तो मैं आपको सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि वो मेरी क्लास फेलो और मैं उनसे, मेरे मरासिम आपसे बहुत पहले से हैं। तो जाहिर बात है कि हमारे यहाँ क्या सिस्टम है, हमारे यहाँ बरादरी सिस्टम, दोस्तियाँ और ये कम्युनिटी सिस्टम चलते हैं, ठीक है ना। और मैं पीपल्स पार्टी को एक नजरियाती पार्टी समझता था जब तक बेनज़ीर भुट्टो हयात थी। अब मैं नहीं समझता, इसलिए कि अगर बेनज़ीर भुट्टो हयात होती तो वो कभी भी पीडीएम का हिस्सा नहीं बनती। ठीक है, वो अपने वालिद के कातिलों के साथ। आपकी तरफ भी आएंगे, खजिया की तरफ भी जाऊँ। मुझे एक बात बताइए, इस तरह फारूक डाडी ने बात की सना, बहुत सी दफ़ा ये होता है कि हमारे सामने क्योंकि कॉन्स्टिट्यूंसी होती है, उम्मीदवार ऐसा होता है जो आपका बड़ा पक्का दोस्त हो, बहुत जानने वाला हो, असर रसूख रखता हो, आपकी कोई क्लास फेलो हो सकता है और कुछ हो सकता है। दूसरी जानिब आपके नज़रियाती पार्टी आपके सामने होती है, किसको प्रेफर करना चाहिए? नज़रियाती पार्टी को सबसे पहले जो है वो प्रेफर करना चाहिए, क्योंकि वोट वो चीज़ है जिस पे ज़ाती बुनियाद पे नहीं देना चाहिए। बुनियाद पे बिल्कुल नहीं देना चाहिए। ये मेरे ख्याल है कि जो नौजवान नस्ल है उन्हें इस बात को समझने की ज़रूरत है। ये ग्राउंड रियलिटी, हम यहाँ पे बात ज़रूर कर रहे हैं, मुख्तलिफ चैनल्स पे बात ज़रूर हो रही है, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ हैं कि इकॉनमी बेहतर होगी तो पाकिस्तान बेहतर होगा। इस वक्त हम ना उम्मीद नहीं करना चाह रहे, लेकिन उसके बावजूद ये एक मुसल्लम हकीकत है कि पाकिस्तान इस वक्त जिन हालात में है वहाँ पे आपको एक मजबूत सियासी निज़ाम की ज़रूरत है और आगे भी होगी। लेकिन उसके बाद अगर आप अभी भी बरादरी दोस्तियों के चक्कर में अगर पड़ेंगे तो पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। अच्छा, उमर अयूब भी लीड ले रहे हैं PMLN के बाबर नवाज के अगेंस्ट NA-18 में। आप क्या कहती हैं खदीजा कि पाकिस्तान को मुआशी बहरान से कौन सी पार्टी इस वक्त निकाल सकती है, कौन निकाल सकता है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहना चाह रही हैं आप? होगा ये कहना तो कबल नहीं, मैं तो आपसे जानना चाह रहा हूँ कि आप क्या समझते हैं अपनी ज़ाती राय में कि कौन सी पार्टी है, कौन सा लीडर पाकिस्तान को इस मुआशी बहरान से निकाल सकता है? मैं ये समझती हूँ कि मैं नौजवानों को ज़्यादा प्रेफर करती हूँ और मुझे ये लगता है कि बिलावल भुट्टो साहब अगर इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो फिर शायद मुल्क में जो है वो तब्दीली आ सकती है। ऐसा नहीं है कि इमरान खान साहब को मैं इसमें काउंट नहीं करूंगी, वो अगर सेकंड पोजीशन पे आ जाए, बिलावल साहब फर्स्ट पे आ जाए तो ये भी ठीक रहेगा। मैं ये समझती हूँ कि दोनों प्राइम मिनिस्टर, नहीं बता सकती कि मैं डाडी साहब किसको वोट दे के आए,
खतीजा किसको वोट दे के आई ये है, मैंने तो ये ट्रिकी पता चल तरीके गया। से आपसे पूछा था आप ताकि मुझे मुझे आइडिया हो जाए। जी। आपको क्या लगता है मैंने कैसे मैं वोट समझता किया हूँ होगा? पाकिस्तान में से कोई ऐसी पार्टी, कोई लीडर है ही नहीं जो पाकिस्तान को इन मुआशी बहरान से निकाल सके। ये मेरा अपना ज़ाती मेरी राय हो सकती है। बहुत मुश्किल काम है इस वक्त, कोई बहुत बड़े स्टेप्स की ज़रूरत है, बहुत बड़े यानी जिसे कहना चाहिए कि एक ऐसा चेंज आए, एक ऐसी लीडरशिप आए जो बिल्कुल पाकिस्तान को जो है ना वो तमाम चीज़ों से निकाल के मुआशी बहरान के हल की तरफ ले जाए। तब वरना हम अपनी पर्सनल चीज़ों में, हम अपनी ही सियासत में इस कदर मसरूफ़ हो गए हैं कि हमें शायद बैरूनी मसलों और अपनी जो मसाइल हैं उनकी तरफ देखने का मौका ही नहीं मिलता। जी फारूक डाडी साहब, आप क्या समझते हैं? देखिए, ये जो माशी बात आपने की ना, उसके लिए हमें एक ऐसे लीडर की ज़रूरत है जो दुनिया में एक्सेप्टेबल हो, उसकी एक अपनी क्रेडिबिलिटी हो, और वो पाकिस्तान में से मेरी नज़र में सिर्फ एक ही है, एंड दैट इज़ इमरान खान। हमने देखा कि कोविड में सारी दुनिया की मईशत तबाह बर्बाद हो गई थी और पाकिस्तान की मईशत 6.48% GDP ग्रोथ के साथ चल रही थी। आपकी रिकॉर्ड रेमिटेंसेस, रिकॉर्ड एक्सपोर्ट, और सबसे बड़ी बात ये कि FBR का कलेक्शन जो पाकिस्तान की तारीख में पहली बार बियॉन्ड द टारगेट आपने अचीव किया, जो कि कभी जिंदगी में नहीं हुआ। तो कहने का मकसद ये कि मेरी शराय नज़र सूद में भी तो उस वक्त लेकिन सबसे ज्यादा लेकिन थी, सर जिससे यहाँ पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचा। शराय जी, सूद जी। सर यहाँ मैं आपकी बात से 22% इस इस वक्त तरह चल रहा है। इख्तिलाफ करूंगा कि एक मैच्योर सियासतदान को कभी भी अपने अस्करी इदारों को बदनाम नहीं करना चाहिए, कभी भी अपने स्टेट को डिसमेंटल करने की कोई बात नहीं करनी चाहिए। ये जो पिलर्स होते हैं ना हमारे, चाहे आप सियासत में कुछ भी कर रहे हो, आप कोई भी डिसीजन ले रहे हो, लेकिन पब्लिकली देखिए सर, जिस तरह से एक सीक्रेट एक्ट के तहत जो चीज़ें चली, बात यही होती है कि आप जितनी बड़ी पोजीशन पे होते हैं, अब आपको अगर किसी एक बड़े इदारे की बड़ी पोजीशन पे बैठाया जाए, कल को आपको उस पोजीशन से हटा दिया जाए, तो क्या आप उस इदारे के सारे राज और सारी चीज़ें लोगों के सामने अफशा कर देंगे? देखें, अगर आप साइफर की बात कर रहे हैं, नहीं सर, मैं इन जनरल बात कर रहा हूँ। इन जनरल में जी। बात कर रहा हूँ कि असल बात शुरू हुई थी साइफर से, ठीक है ना। और अगर आप बैरिस्टर एतजाज अहसन और इनके बयान सुने तो बकौल बैरिस्टर एतजाज अहसन के पाकिस्तान के कानून के मुताबिक ये केस कहीं से बनता ही नहीं। और मुझे ये बताएं कि आपके मुल्क के खिलाफ अगर कहीं से बाहर से साजिश हो रही है तो क्या प्राइम मिनिस्टर किसको कहेगा? वो अपनी आवाम को नहीं सर, आवाम को नहीं कह सकते। आपको रूल के हिसाब से हम बताएं, जिस तरह से सहाफत के हम थोड़ा बहुत हमने सहाफत को पढ़ा है, तो देखिए, मैं कोई कानूनदान नहीं हूँ, लेकिन एक पाकिस्तानी की हैसियत से जो चीज़ मेरी जो अर्जा नॉलेज है उसके मुताबिक मैं कह रहा हूँ। मैं भी इंटरनेशनल रिलेशंस का एक स्टूडेंट रहा हूँ और मईशत का। खैर एनीवे, बात ये कि हमारे मुल्क की अगर इकोनॉमी को टर्न अराउंड करना हो, मैं हमेशा से कहता हूँ सबसे पहले हमें यहाँ पे डैम्स बनाने होंगे, क्योंकि हम एक ज़राई मुल्क होते हुए पिछले 65 साल से एक डैम ना बनाए ना बनने दिया गया है। हमारे लेकिन उसके लिए कहा जाता है कि पाकिस्तान में सिर्फ डिक्टेटर्स ही आगे डैम बना सकते हैं। सियासी जमातें चूँकि मुख्तलिफ जगहों से यानी असर में होती हैं, इसलिए पाकिस्तान में कोई सियासी हुकूमत डैम्स नहीं बना सकती। ये तमाम डैम्स जो बने ये सब जो है ये डिक्टेटर्स के दौर में बने। मुशर्रफ ने 6 डैम अनाउंस किए थे उनके जाने के बाद, और 2008 से 18 तक 1 इंच उन डैमों पे काम नहीं हुआ, ठीक है। 2018 में जब खान साहब की हुकूमत आई तो उनको जब इसकी इंपॉर्टेंस बताई गई तो उन्होंने कहा 6 ये 4 ये 10 मेगा डैम पे रात दिन काम शुरू हो गया। लेकिन 16 माह की गवर्नमेंट आई, सबसे पहले इन्होंने डैम पे काम बंद कर दिया। तो हमें वो मुहर्रिकात देखने होंगे, वो वजूहात देखनी होगी कि आखिर कौन लोग हैं इसके पीछे जो हमारी तरक्की के पीछे हायल है कि वो आगे बढ़ने नहीं दे। क्योंकि जिस दिन हमारे उन मुहर्रिकात को भी देखना होगा जो CPEC के रास्ते में भी रुकावट बने। हमें उन मुहर्रिकात को भी देखना होगा जो एक पेज होने की बात करते थे, लेकिन एक पेज का फायदा वो बहुत पहले से उठा सकते थे। हुकूमत के 3 साल बाद आने के बाद नहीं उनको याद आना चाहिए था कि हम एक पेज पे हैं तो हमें ये काम करना चाहिए। उन्हें पहले ही माह दूसरे ही माह काम करना शुरू कर देना चाहिए था। और ये भी ऑन रिकॉर्ड बात है कि CPEC को किससे नुकसान पहुंचाया। आपने बड़ी अच्छी बात की CPEC की। जी सर।
देखिए, हमने इस रीजन के अंदर सबसे ज़्यादा जो इग्नोर कर रहे हैं ना, जो चाइना की इम्पोर्टेंस को, इस वक्त ग्लोब यहाँ पे इस रीजन में चाइना और रशिया इतनी बड़ी ताकत बन के उभरे हैं, और चाइना की जो इन्वेस्टमेंट ग्वादर में है यहाँ पे इस वक्त, हमने उसके बावजूद पिछले दिनों हमने सुना कि ये जो ग्वादर का एयरपोर्ट है वो आपने अमेरिका को दे दिया। ये मुबैना तौर पे ये खबर है, अब इसमें कितनी ऑथेंटिसिटी ये बाद में पता चलेगा। अगर ऐसा कोई कदम हमने उठाया, और चाइना भी ये समझता है कि हमारी क्या मजबूरियां हैं, और जब भी हम पे कोई बुरा वक्त आया है तो चाइना ने आगे बढ़ के हमारा साथ दिया है। जब 2018 में $9.2 बिलियन IMF ने मांगे तो नई नई गवर्नमेंट आई थी, तो आप कहाँ से लाते? तो $6 अरब यूएई और सऊदी अरब ने आपको दिए, और बाकी चाइना ने दिए, और आपने $9.2 बिलियन इनको दे दिए IMF को, और आप डिफॉल्ट से बच गए। तो कहने का मकसद है चाइना ने हमेशा हमारा साथ दिया है, और आज भी चाइना वो तमाम मजबूरियाँ हमारी समझता है। जिस दिन चाइना ने थोड़ी सी भी जुम्बिश की ना, तो ये याद रखना कि यहाँ कोई भी नहीं बचेगा। और अगर इन तमाम चीज़ों को अगर समझना है तो डैनियल मार्की की किताब नो एग्जिट फ्रॉम पाकिस्तान अब तो उर्दू तर्जुमे के साथ भी पाकिस्तान में पब्लिश हो गई है। मेरे ख्याल है कि सिर्फ चीज़ें वोट देने से पहले, और नौजवान नस्ल की हम बार बार बात कर रहे हैं, तो हमें ये भी जोग्राफियाई लिहाज से भी पाकिस्तान की हैसियत को समझना होगा कि पाकिस्तान जिस जोग्राफियाई हैसियत पे है, इसमें कौन सी आलमी ताकतें पाकिस्तान के साथ जुड़ी हुई हैं। और जब हम इदारों पर उंगली उठाते हैं तो हमें ये भी याद रखना चाहिए कि इदारों पर बात करते हुए यही पाकिस्तान, हम अगर सुकून से बैठे हुए तो उन्हीं इदारों की वजह से बैठे हुए, क्योंकि आस पास हम जिनको बरादर मुल्क भी कहते हैं वहाँ से भी हम पे मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ वक्तों में हमले होते रहे। कुछ अर्से पहले ईरान की भी मिसाल आपके सामने है, और जब मैं CPEC की बात कर रही हूँ तो मेरा खुद कोयटा जाना हुआ सर, वहाँ पे मैंने बहुत सारी चीज़ों को देखा, और जब हम अपनी आंखों से जाके उन चीज़ों को देखते हैं कि बलूचिस्तान के मसाइल क्या हैं, CPEC के इशूज़ क्या हैं, तो हमें पता चलता है ये सियासतदानों की हुकूमतें एक तरफ और इदारों पे की बातें एक तरफ, लेकिन अगर इदारे भी ना आए, ये हम सियासतदान ही हैं जो मजबूर करते हैं इदारों को इन्वॉल्व होने में। कोई अपने पाकिस्तान के खिलाफ कुछ करना नहीं चाहता। अच्छा, यहाँ मैं एक बात बताना चाहूँगा कि अब 136 ऐसी नशिस्तें हैं जिस पे आज़ाद उम्मीदवार जो कि PTI के हैं वो लीड कर रहे हैं। 45 पे PMLN है, 30 पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और 10 पे MQM है, 4 JUI है। अब ये पोजीशन थोड़ी थोड़ी जो है ना वो सामने आ रही है। यहाँ हमारे सीनियर जो सीजन सियासतदान हैं खुर्शीद शाह साहब, उनसे कुछ देर पहले बात हुई थी, खतीजा आपसे जानना चाहूँगा। उन्होंने कहा कि जी जो ट्रेंड नज़र आ जाते हैं, 2-3 हज़ार वोट की जब बढ़तरी हो जाती है ना, तो उसके बाद वो ट्रेंड आखिर वक्त तक कायम रहता है। उसके बाद कोई अप्स एंड डाउन्स नहीं होते। उसके बाद ये नहीं हो सकता कि जो 2-3 हज़ार की बढ़तरी ले गया हो 20-25% वोट की काउंटिंग तक। क्या ऐसा पॉसिबल तो नहीं, मैं उनकी बात से इत्तेफाक तो नहीं करती हूँ, और नहीं करती। आप समझते हैं कि नताइज चेंज हो सकते हैं, और हो सकता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नताइज चेंज करवाए भी जा सकते हैं, नताइज चेंज हो सकते हैं और करवाए भी जा सकते हैं। जैसे कि ख्वाजा आसिफ ने कहा कि भाई मैं तो जी हार रहा था, फिर मैंने बाजवा साहब को फोन किया कि मैं तो हार रहा हूँ, तो फिर वो जीत गए वहां से। तो इससे ज्यादा बढ़ के और बात तो की नहीं जा सकती। और वैसे ख्वाजा आसिफ साहब को कहा तो उन्होंने, लेकिन उनके हवाले से बहुत से और भी ऐसे बयानात हैं जो वो असेंबली के फ्लोर पे भी दे चुके हैं, और उस पर बड़ी कंट्रोवर्सी बनी। फिर इस किस्म का ये बयान भी देना, ये भी एक तरीके से इदारों अच्छा, अब आप ये देखें कि इमरान खान साहब का अब 2013 वाला बयान देखें कि उन्होंने कहा कि अभी तो गिनती शुरू ही हुई थी, खत्म भी नहीं हुई, नताइज मुकम्मल भी नहीं थे, और एक निजी टीवी चैनल ने जो है वो नवाज शरीफ को डिक्लेयर कर दिया था कि वो जीत गए। आपको याद होगा। तो बिल्कुल ऐसे ही। तो आप मुझे ये बताइए, डिक्लेयर नहीं किया था उनको, बहैसियत नामजद प्राइम मिनिस्टर के उनका खिताब करा दिया गया था। अपनी डिक्लेयर नहीं किया था, तकरीर हुई थी, उन्होंने कहा था कि ये मुस्तकबिल के प्राइम मिनिस्टर चैनल ने ये कर दिया था, और एक नामवर निजी टीवी चैनल जिसने ये कर दिया था, जिसके बाद तमाम चैनल जो है वो एक ही लाइन पे लग गए थे और उसी चैनल को फॉलो करने लग गए थे। तो ऐसा होता है, नताइज तब्दील किए जा सकते हैं, और किसकी ख्वाहिशात पे ये होता है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो अभी रिजल्ट हमारे सामने आ रहे हैं गैर हकमी गैर सरकारी, इस पे कंफर्मेशन नहीं मिल सकती है कि अगला पाकिस्तान का जो वजीर आजम है वो कौन बनेगा। लेकिन हाँ, रात 2 बजे तक अगले दिन जो है ये वाजे हो सकता है, क्योंकि हम देखें यहाँ पे शिकायतें मौसूल हो रही हैं। MQM शिकायतें कर रहा है, MQM शिकायतें कर रहा है, और इस वक्त जो मेरे पास जो हमारे साथ धांधली हुई है, हमले किए जा रहे हैं। फारूक सत्तार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुनी होगी, और अभी जो मेरे पास इतलात आई, क्योंकि इंटरनेट चल नहीं रहा है, वो मुझे नहीं पता, शायद आपके पास भी आ गई होंगी। NA 229 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बढ़तरी हासिल कर रही है। अच्छा, हाँ, अब ये मेरे ख्याल है आपके पास शायद इतलात 229 229 से क्या दियारी वाला तो नहीं?
وہ ان علاقوں سے تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ویسے ہے بھی نکلتی ہے 230 یا 229 ایسی سیٹیں جہاں سے ایم کیو ایم جو ہے نا وہ نہیں وہ کرتی. میرے خیال سے میں آپ کو واٹس ایپ کر دیتی ہوں. جی جی جی. تو وہاں سے جو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نور عالم خان کے حوالے سے بھی ہے کہ سب سے پہلے وہ خان کے کھلاڑی تھے جو کہ سب سے پہلے خان صاحب کے خلاف بولنا شروع ہوئے تھے اور اسمبلی فلور پہ بات انہوں نے کرنا شروع کی تھی اور بڑے کھل کے وہ سامنے, جبکہ وہ ان کی ہمدردیاں اس وقت بھی ان کے ساتھ تھی, لیکن ایسا لگتا تھا کہ ایک پری پلان ان کی چیزیں سامنے آ رہی تھی اور بڑے سنگین قسم کے اس وقت الزامات لگے تھے جب وہ گورنمنٹ میں تھی ابھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ. تو اس وقت جو نتائج ابھی غیر سیاسی جو ہے وہ سرکاری نتائج ہمارے سامنے آ رہے ہیں, اس میں نور عالم صاحب بھی جو ہے وہ پیچھے رہ گئے ہیں اور آزاد امیدوار ساجد نواز صاحب آگے ہیں اس وقت. اچھا, یہ جو چیزیں سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں اس میں کچھ کہہ تو نہیں سکتا, لیکن اب خالد مقبول صدیقی صاحب کے حوالے سے خبریں ہیں کہ جی انہوں نے جو ہے نا وہ یعنی 248 سے صرف 280 ووٹ, 7 پولنگ اسٹیشنز کے نتائج آنے پہ 280 ووٹ ان کے ہیں, اور ان کے مقابلے میں ارسلان خالد جو ہیں پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار وہ 2049 ووٹ لے چکے ہیں. جب آپ کی طرف آؤں گا خطیہ, لیکن بریک پہ جانا ہے, بار بار بریک لے کے آ جانا ہے, بریک کے بعد دوبارہ بھی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے میٹرو نیوز کی خصوصی نشریات الیکشن 2024. جی ناظرین, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں الیکشن 2024 خصوصی نشریات میٹرو نیوز پہ آپ دیکھ رہے ہیں. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال, میرے ساتھ موجود ہیں میری ساتھی میزبان ڈاکٹر ثنا غوری. ہمارے ساتھ جو دیگر اینالسٹ موجود ہیں, ہماری اینکر ہوسٹ ختیجہ راٹھور ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور تجزیہ کار فاروق ڈاڈی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ یعنی جو اس وقت کے الیکشنز ہیں, فاروق ڈاڈی صاحب نے کہا کوئی فرق نہیں نظر آیا. اچھا, جبکہ میں نے ان سے کہا بھی کہ جی آزاد امیدوار جس طریقے سے الیکشنز میں اس وقت تک آگے چل رہے ہیں, اگر تو ان کی برتری قائم نہیں رہتی تو پھر تو شاید آپ کہہ سکتے ہیں فرق نہیں نظر آیا, لیکن اگر ان کی برتری قائم رہتی ہے یا جیت میں تبدیل ہو جاتی ہے, خدیجہ پھر کیا خیال ہے آپ کا, کیا کہیں گے آپ کے الیکشن مختلف ہوئے؟ بالکل ڈاکٹر صاحب, میں یہ سمجھتی ہوں, ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتی ہوں, آپ مجھے بتائیے گا کہ آئی ایم رائٹ اور رانگ, کہ بے نظیر جب شہید ہوئی تھی 2007 میں تو ہم نے دیکھا تھا کہ بے نظیر کو بہت ووٹ پڑا تھا, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو, کیونکہ وہ شہید ہو گئی تھی. پھر سمپتی میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو بہت ووٹ ملے. عمران خان صاحب کو اس طریقے سے اپنی کیمپین نہیں کرنے دی, اڈیالہ جیل منتقل کر دیا, پھر ڈیورنگ کیمپین جو ہے 10 سال کی سزا ان کو بھی دے دی, اہلیہ کو بھی دے دی, اور پھر جو ان کے ساتھی رہنما تھے جب انہوں نے اپنی کیمپین شروع کی تو ہم نے دیکھا کہ انہیں گرفتار کیا گیا, پھر بلے کا نشان چھن گیا, وہ اپنے آپ میں ایک ہسٹری بن چکا ہے. ان تمام چیزوں کے ساتھ جو کچھ ہوا, شاید خان صاحب وہ پہلے سیاستدان ہیں پاکستان کے, وہ مجھے ڈاڑی صاحب کریکٹ کر لیں گے, جنہوں نے اپنی کیمپین جیل میں کی, اور رہنما جو ہے وہ بھی جیل میں گئے, اور بلے کا نشان بھی چھن گیا جسے انتخابی نشان کہتے ہیں. پھر وہ اپنے انتخابی نشان پہ انہوں نے ووٹ دیا, پھر کافی مشکل پڑ گئی. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ خان صاحب کو جو ہے سمپتی کا ووٹ زیادہ پڑا ہے. جو ان کے مخالفین ہیں, اگر وہ یہ چاہتے تھے, وہ یہ سمجھتے تھے کہ خان صاحب کو اب جیل میں ڈال دیں گے تاکہ وہ بات نہ کر سکے, سوشل میڈیا پہ ان کا نام نہ آئے, ٹیلی ویژن پہ ان کا نام نہ آئے, پیمرا نوٹس دے دے, تو یہ میں سمجھتی ہوں سب سے بڑی غلطی تھی. اگر اس بحاف پہ زرداری صاحب ہوتے تو وہ کبھی بھی یہ نہیں کرتے. آپ نے دیکھا ہوگا بلاول بھٹو صاحب, مخالفین سے آپ کی مراد پی ایم ایل این کی بات کر رہی ہیں؟ جی جی بالکل بالکل بالکل. کہ جی سب کو یہ لگتا تھا کہ خان صاحب کو جیل میں ڈال دیں گے تو لوگ بھول جائیں گے, ٹیلی ویژن پہ پابندی لگا دیں گے. سب لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ چاہے کیسز کا بہت پڑا ہے, لیکن یہاں میں آپ کی بات سے اختلاف یہ کروں گا کہ تمام لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ چاہے وہ ان کیمرہ ٹرائلز ہوں, عدالت کی پروسیڈنگز ہوں, بلے کا نشان لینا ہو, جیل میں ڈالنا ہو, سزائیں سنانی ہو, یہ ایک طریقے سے خان صاحب کی کیمپین چلائی جا رہی ہے. بانی پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی یا انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کی یہ کیمپین ہے, جو کہ جس طرح شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا تھا جب وہ اڈیالہ جیل سے ضمانت پہ باہر نکلے اور دوبارہ ان کو گرفتار کیا گیا, انہوں نے کہا شاہ محمود قریشی کو تو اب کسی کیمپین کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس لیے کہ جس طریقے سے ان کو گرفتار کیا. شاہ محمود قریشی صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں تو پھر آپ مجھے یہ بتائیں, فہیم خان, راجہ اظہر, عدیل احمد, ان کی کیمپین کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ مجھے تو یہ کراچی میں کہیں نظر ہی نہیں آئے. تو کیا ان کی کیمپین بھی اس لیے تھی کہ ان کو ایف او سی میں الیکشن کیمپین مل رہی, ان کی تو کوئی کیمپین ہی نہیں تھی. ثنا کیا خیال ہے آپ کا؟ یہ کہا گیا تھا کہ کھمبا ووٹ جو ہے نا وہ ہوگا, کھمبے کو بھی کھڑا کیا جائے گا تو پی ٹی آئی کو ووٹ مل سکتے ہیں, آزاد امیدواروں کو ووٹ مل سکتے ہیں, جو چیزیں ہمیں ابھی نظر آ رہی ہیں. لیکن یہاں ایک بات میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جس وقت 9 مئی کے واقعات ہوئے تھے اور جس طریقے سے شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا تھا, اس کے بعد جو پہلی پیشی ہوئی تھی تو بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے درمیان بڑا گیپ نظر آیا تھا, یا ایک
خدشات یا شبہات شکوک و شبہات نے جنم لے لیا تھا کہ شاید شاہ محمود قریشی صاحب نے خود اپنی گرفتاری کرائی ہے جان بوجھ کے. کیا کہیں گی, کیا اب وہ گیپ ختم ہو گیا اس لیے کہ سائفر کیس میں ہمیں بہت ٹیگ کر کے دونوں جو ہے نا وہ لڑتے ہوئے نظر آئے؟ دیکھیے جہاں آپ نے اشارہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہم وہاں پہنچ چکے ہیں. مسئلہ یہ تھا کہ یہ بھی کئی سرائیاں تھی کہ خاص طور پہ شاہ محمود قریشی صاحب کو جیل میں رکھا گیا ہے, یہ بھی بات تھی. اور شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں یہ بات سبھی جانتے ہیں اور یہ بالکل چھپانے والی بات نہیں ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب پی ٹی آئی کے ہیڈ کی سیٹ پہ آنا چاہتے تھے. شروع سے آخر تک ان کی یہی خواہش تھی کہ پی ٹی آئی مکمل طور پہ کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہو جائے, لیکن ہوتے ہوتے سیاسی فیصلے وہ نہ چھوڑ سکے پی ٹی آئی, اور ان کو ہی پتا تھا کہ فتح ان کی کسی نہ کسی طرح سے صرف ان کی بقا جو ہے, لفظ بقا استعمال کرنا چاہیے, وہ پی ٹی آئی کے ساتھ رہنے میں ہی ہے. جہاں میری ساتھی اینکر نے یہ کہا کہ ڈال دیا گیا, وہاں پہ تھوڑا سا میں اختلاف کروں گی کہ ڈال دیا گیا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے. یہاں پہ جو کیسز ہوتے ہیں اگر اس کو فیئر طریقے سے حل کرنا ہے اور واقعی عوام کے سامنے سچ اور حق کو لے کے آنا ہے تو کسی کے بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے جانے میں نہ اعتراض ہونا چاہیے نہ باہر آنے پہ اعتراض ہونا چاہیے. اس میں یہ بات بھی میں بتاتی چلوں پی ٹی آئی کے سپورٹرز کو بھی, اور یہاں پہ جو بھی پاکستان میں الیکشنز کے حوالے سے یا پھر فیصلے جو ہوتے آئے ہیں وہ کوئی دیر پا فیصلے نہیں ہوئے ہیں. پاکستان کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ فیصلے ریورس ہوتے ہیں. یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2018 میں جن لوگوں کے خلاف فیصلے ہوئے آج وہ ریورس ہو گئے, اور ابھی بھی بانی پی ٹی آئی کے خلاف جو فیصلے سنائے جا رہے ہیں اس میں بہت زیادہ ایسا فلاس ہے جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فیصلہ سازوں نے وہ رکھا ہے ایک کارنر کہ جناب اگر ایسا کرو گے تو جس کو آنے کا موقع دیا جا رہا ہے ان کی رسی بالکل کھینچی جا سکتی ہے اور کسی اور کو فوری طور پہ آگے لایا جا سکتا ہے. جیسے آپ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ اگر اسمبلی میں آزاد امیدواروں کی تعداد زیادہ ہو جاتی ہے تو کیا فیصلے واپس جائیں گے, تو بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ فیصلے ہو سکتا ہے کہ واپس بھی چلے جائیں. ٹھیک ہے فاروق بھائی, آپ کیا کہتے ہیں کہ یعنی جو کچھ بھی ہوا اور تمام چیزیں اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہیں, یہ ہمیں اسپیکولیشن سے تو بالکل ہٹ کے نظر آ رہی ہیں جو ریزلٹس اس وقت تک آ رہے ہیں, اگر یہ ریزلٹ قائم رہتے ہیں تو؟ دیکھیں یہ جیسے کہہ رہی تھی تو شیخ مجیب الرحمان کے بعد عمران خان وہ پاکستان کے دوسرے لیڈر ہیں جن کو الیکشن کے دوران پابند سلاسل. سر میرا خیال ہے کہ ہم شیخ مجیب الرحمان کا یہاں پہ ذکر نہ کریں تو بہتر ہے. خیر وہ اس وقت پاکستان کا حصہ تھا اور وہی الیکشن ہوئے تھے پاکستان کے, تو میرا خیال ہے کہ وہ تاریخ ہے ہماری. چیئرمین پی ٹی آئی سے ملانا تو بالکل ہی غلط ہو جائے گا, وہاں پہ وہ ایک غدار کے طور پہ ہماری تاریخ کو تو ہم ختم نہیں کر سکتے, وہ تاریخ کا ایک حصہ ہے. تو بہرحال بات یہ کہ جیسے یہ کہہ رہی تھی, ظاہری بات ہے کہ آپ جب کسی کو پابند سلاسل کریں گے 14 سال کی سزا, 10 سال کی سزا, 7 سال کی سزا, تو پبلک کو ایک سمپتیز آتی ہے. آج اب میں نے دیکھا جو پہلا ووٹ کے پی کے میں ڈال کے آیا وہ رونے لگا, یہ ٹی وی پہ آیا ہے, رونے لگا کہ میں محبت کرتا ہوں. تو کہنے کا مقصد یہ کہ لوگوں کے جذبات ہیں اور ان چیزوں سے ایک سمپتیز ہوتی ہے. جب بھٹو صاحب کو غلط پھانسی دی گئی تو اس کے بعد جو بے نظیر کو جو سپورٹ ملی اور لاہور ایئرپورٹ پہ جو اتری, میرا خیال ہے کہ اتنا بڑا استقبال شاید ہی کسی لیڈر کا ہوا ہو جو بے نظیر کا لاہور میں ہوا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اگر ہمارے یہاں ہر چیز, ہمارے ہر ادارہ, ہر چیز ہمارے قانون کے ماتحت چلے تو ہمیں یہ کوئی پریشانیاں نہیں ہوگی. ایک سسٹم ہم نہیں بن سکے, ایک قوم ہم نہیں بن سکے. اب داری صاحب یہاں میں کچھ کہنا بھی چاہوں گی قطع کلامی کی معذرت, کیونکہ جیسے کہ ڈاکٹر ثنا نے کہا کہ میں نے اس بات کو بیسکلی میں سمجھتی ہوں کہ اس کو مسکوٹ کیا گیا. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ خان صاحب کو جیل میں ڈالا گیا, اس دوران الیکشن کیمپین وہ نہیں کر سکے جس طرح ان کو کرنی چاہیے تھی, اور شاید پاکستان کے وہ پہلے سیاستدان تھے جنہیں جیل میں ڈالا گیا ڈیورنگ الیکشن تاکہ وہ اپنی کیمپین نہ کر سکیں. اور پھر کراچی میں جو ان کے رہنما ہیں, میں نے ان کے بارے میں بھی بات کی, تو دیکھیں کیسز تو آتے ہیں جاتے ہیں. نااہل کر دیا کہ نواز شریف صاحب کو, تو کیا وہ وطن واپس نہیں ہے, اور وطن واپس آئے تو کس پر پریکٹس. یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ صرف پی ٹی آئی کو, یہاں پہ ایک بات یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ اس وقت جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کو ایک پریس کانفرنس کر دینی چاہیے 2013 کی طرح جو لیڈ کر رہے ہیں اور 70-80% نشستیں جو ہے نا جیت جائیں گے. اچھا آپ کیا کہتی ہیں کہ پریس کانفرنس کر دینی چاہیے پی ٹی آئی کو؟ میں تو خیر نہیں سمجھتی کہ پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے, میں تو اس وقت نہیں سمجھتی. اچھا ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر صاحب ایک بات میری رہ جائے گی جو میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں کہ جب ہم بات کرتے ہیں الیکشن کے حوالے سے اور خان صاحب کے حوالے سے, تو خان صاحب کی مقبولیت کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے.
ٹھیک ہے. جس طرح نواز شریف صاحب گئے اور انہوں نے کہا, وہ کس صورت واپس آئے؟ وہ تب واپس آئے جب معاملات طے ہو چکے تھے. اور اس ملک میں وہی پرائم منسٹر حکومت کر سکتا ہے, اپنی مدت پوری کر سکتا ہے, جو اس وقت کے آرمی چیف کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے اور اس وقت کے چیف جسٹس کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے. ہمارے بہت اچھے اینالسٹ ہیں, میں ان کا نام نہیں لوں گی, بڑے چینل پہ بیٹھتے ہیں, ان سے جب میری بات ہوئی تھی اور انہوں نے خود بھی ٹی وی پہ یہ بیان دیا تھا, یہ انہی کے الفاظ ہے جو میں آج کہہ رہی ہوں کہ وہ پرائم منسٹر اپنی مدت پوری کر سکتا ہے جو اس وقت کے چیف جسٹس اور اس وقت کے آرمی چیف کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے. یہاں پہ انصاف کا نظام نہیں ہے. اور بلاول بھٹو صاحب خود بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم اس عدالت کو نہیں مانتے. آپ کو یاد ہوگا جب خان صاحب کو کیسز سے بری کیا جا رہا تھا تو بلاول صاحب نے خود کہا تھا کہ ہم عدالت کو نہیں مانتے. کیسے نہیں مانتے؟ دیکھیں بلاول صاحب کی تو درخواست پہ تحریک عدم اعتماد جو اسمبلی اس سے پہلے جب خان صاحب کو کیسز میں ریلیف مل رہا تھا, وہی عدالتیں رات میں کھولی گئی تھیں, وہی تمام چیزیں ہوئی تھیں, اور میں یہی بات کرنا چاہ رہی ہوں, حکومت کو چلی گئی تھی, ایم کیو میں اتحادی بن گئی تھی. بالکل کیسے نہیں مانیں گے. ٹھیک ہے, اچھا بہرحال مزید گفتگو کریں گے. آپ جو ہیں دونوں ہمارے ساتھ پارٹیسپینٹس موجود ہیں یہاں. ناظرین ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے الیکشن 2024 کی خصوصی نشریات میٹرو ون نیوز پر.